आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफ़ाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफ़ाक़ के साथ ज़िंदगी गुज़ारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में अपने चैनल पर तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस किए जा सकते हैं। भाई, अमलियात में आसमान से बारिश करवाने की हकीकत क्या है? अक्सर आमिलीन आसमान की तरफ देखकर कुछ पढ़ाई करते हैं तो कुछ वक़्त के बाद बारिश होना शुरू हो जाती है। अमलियात के अंदर इसकी कोई हकीकत नहीं, ये सिर्फ शोख्ताबाजी और बकवास है। और दूसरे नंबर पर ये सिर्फ आँखों की नज़रबंदी होती है, जिसकी वजह से वो ये महसूस होता है कि वहाँ से बारिश हो रही है, क्योंकि बारिश कराना, बारिश को रोकना ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में है, उसके अलावा किसी के पास नहीं। हाँ, औलियाए कराम के पास ये मामलात होते हैं कि वो जो चाहते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनका भरम रखते हैं। और इसी तरह जो लोग घर से दूसरी दफ़ा सालन नहीं ले सकते या उनको बगैर आईडी कार्ड की रोटी नहीं मिलती और वो आसमान से बारिश कराते हैं, वो सिर्फ नज़रबंदी होती है। मज़े की बात यह है कि वो बारिश सिर्फ आपको चंद मिनट, चंद सेकंड की होती है, उसके बाद वहाँ पर आपको पानी भी नज़र नहीं आएगा। ये सिर्फ उसकी बड़ी ख़ास एक निशानी है शोख्ताबाजी की। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे लोगों से महफूज फरमाए। शाह जी बता दें कि हमें कैसा पता चलेगा कि मुवक्किल का जो दावा लोग करते हैं उसके पास मुवक्किल है या नहीं है? इसकी ज़रूरत क्या है आपको चेक करने की? आप बस अपने काम से काम रखें, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए। इन चीज़ों के अंदर बहुत सारे मामला उलझ जाते हैं। हज़रत, मुझे हमेशा वसवसे आते रहते हैं, जिसमें ताल्लुक़ से, जिस्मानी ताल्लुक़ से और दिल का धड़काना, अटैक का हो जाना, इस तरह महसूस होता है। 6 साल से परेशान हूँ। अगर इस तरह के मामलात हैं, सबसे पहले तो आप उन दोस्तों के साथ बैठना छोड़ दें जिनके ऊपर आपको महसूस होता है कि उनकी सोसाइटी गलत है और उनकी गुफ्तगू गलत है, उनके अंदर बहुत सारे मामलात अलग हैं, तो आप उन दोस्तों से दूर हो जाएं। नंबर 2 पर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम पढ़ लें और दिन में चलते फिरते अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ये इसका विर्द आप जारी रखें। इंशाअल्लाह ताला सारे डर और खौफ ख़त्म हो जाएंगे। नंबर 2 पर ये कुछ डर वसवसे की तरफ से होते हैं, कुछ हमने अपने ज़हन के अंदर खुद बिठा लिए होते हैं। उसकी वजह ये होती है कि जब हम खौफ से ज़्यादा डरते हैं, खामखा सोचते हैं, उसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें आपको इस तरह के मामलात होती हैं। अस्सलामु अलैकुम भाईजान, मैं बांग्लादेश से आपका छोटा भाई हूँ, मैं आपको पर्सनल में मैसेज किया है। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे ख्याल में मैंने आपको पर्सनल में शायद इसका जवाब दे दिया है। अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए। मुर्शिद जी, एक आदमी तावीज़ निकालता है 11 किलो बड़े का गोश्त और 5 किलो के तेल और अगरबत्ती के 5 पैकेट फलां फलां फलां, तो इसकी हकीकत क्या है? दा टूल बकवास दे। तावीज़ निकालने के लिए किसी गोश्त की ज़रूरत नहीं पड़ती, किसी अगरबत्ती की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो वैसे भी निकल आते हैं। नंबर 2 पर जो इस तरह के मामलात करते हैं, हकीकत में वो खुद खाते हैं। असल मसला ये होता है कि जब आप लोग अल्लाह की बारगाह में सदका नहीं देते, ज़कात नहीं देते, फ़ितर नहीं देते, उशर नहीं देते, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे लोगों को फिर आपके ऊपर मुसल्लत करता है, जो बड़ी तमीज़ के साथ, अदब के साथ आप उनकी बारगाह में जाते हैं और उनको सब कुछ दे के आते हैं। वो मज़े से खाता है और फिर आप तबाह होके सोते हैं और आप वो दाल सब्ज़ी खाते रहते हैं। वो बड़े का गोश्त, बकरे का गोश्त, रान वाला गोश्त, इस तरह की चीज़ें वो खाता है क्योंकि अल्लाह उनको खिलाता है। इस वजह से जब आप सदका, ज़कात, उशर अगर आप टाइम पे देंगे, तो मैं आपसे वादा करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कोई लोग इस तरह के आपके सामने नहीं लाएँगे, कोई ऐसी बीमारी आपके ऊपर नहीं होगी, जिसकी वजह से ये चीज़ें आपको देनी पड़ी। ये वो चीज़ें होती हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ आप धोखा करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस तरह से आपको फँसा देते हैं। तो इस तरह से मामलात चलते हैं। मैं हकीकत में, मेरा ये पर्सनल हकीकत में इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मेरी ज़ाती एक्सपीरियंस है कि जो बंदा सदका, ज़कात, ये चीज़ें टाइम पर देता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ पार्टनर कर लेता है कारोबार को कुछ परसेंट के लिए, तो कभी भी ऐसे मामलात उसके ऊपर नहीं आते। अस्सलामु अलैकुम कारी साहब, मेरा आपसे आज बहुत एहतरामी सवाल किया है कि हिसार की ज़कात दिए बगैर कोई जिन्नात का चिल्ला में वो हिसार अपनी ताकत रखता है या नहीं रखता? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। आप एहतराम से सवाल करें या गुस्से से करें, जिस तरह भी करें, सवाल का जवाब आपको दिया जाता है। अल्लाह आपको खुश रखे। जो हिसार होता है ना, मैं ये समझता हूँ जिन्नात के कड़े से पहले, जिन्नात को काबू करने से पहले या अमलियात सीखने से पहले हिसार ज़रूर कर लें, क्योंकि जो बंदा हिसार कर लेता है वो उसके अंदर काबू रहता है।
جو حصار نہیں کرتا وہ کچھ ٹائم تو اس کے اندر چل پاتا ہے، اس کا سکہ بھی چل جاتا ہے، اس کا نام بھی بن جاتا ہے، لیکن رجت بہت زیادہ ہوتی ہے، اس کے اندر تباہی ہو جاتی ہے۔ تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے، حصار ضرور کرنا چاہیے۔ مرشد جی، میں نے سورۃ مزمل کا چلہ آپ کے پاس آ کر کرنا چاہتا ہوں، آپ مجھے کروا دیں گے؟ اس لیے مجھے یقین آپ پر ہے، مجھے بچا بھی لیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نہیں بچا سکتا، اللہ رب العزت کی بارگاہ بچاتی ہے۔ میں کون ہوتا ہوں کہ کسی کو بچانے والا؟ یہ اللہ کی بارگاہ بچاتی ہے، اللہ رب العزت کی ذات بچاتی ہے۔ نمبر 2 پر میں اپنے پاس کسی کو چلہ نہیں کرواتا کیونکہ میرے پاس ابھی وسائل نہیں ہیں، اور دوسرے نمبر پر میں ملنگ فقیر انسان ہوں، کبھی یہاں کبھی کہاں کبھی کہاں، تو میرا ایک ٹھکانہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرے نمبر پر میں آن لائن کراتا ہوں، الحمدللہ میرے سارے شاگرد اس کے اندر متفق بھی ہیں، اور اس کے اندر اللہ رب العزت ان کو کامیابی دیتا ہے، کیونکہ ایک مشن ہے جس سے فیس لیتے ہیں اس کی حلال بھی کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت بھرم رکھتا ہے۔ مرشد جی، تعویذ سامنے نکل کر رکھنے کا عمل بتا دیں اور طریقہ جس میں تعویذ سامنے آ جائے۔ اس کی ضرورت نہیں ہوتی، تعویذوں کو ختم کرنے کے بہت سارے عمل بتائیں، آپ اس پر عمل کریں گے تو بہت ہوگا۔ اس کے اندر یہ شوختہ بازی ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ بیٹھے ہوں، لوگوں کے سامنے میں بڑھ کے ماروں، تعویذ نکال کے رکھ دوں، جنات کی حاضری کروا کے ان کے ساتھ بدماشی کروں، لوگ دیکھیں کہ دا پیر غٹ دے، تو اس وجہ سے یہ کام کیے جاتے ہیں۔ اس کے اندر حقیقت میں نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے، تو میں کسی کا نقصان نہیں کرنا چاہتا۔ مرشد جی، جس کے پاس جگہ نہ ہو چلہ کرنے کی تو وہ آپ کے پاس آ کر چلہ کشی کرے تو آپ کروا دیں گے؟ بالکل نہیں کرواتا، میرے پاس خود ایسے معاملات نہیں ہیں، فی الحال جب ہوں گے تو انشاءاللہ ویڈیو کے اندر بتا دیا جائے گا۔ اور نمبر 2 پر جس کے پاس جگہ نہیں ہے وہ اپنی دال روٹی مزدوری کرتا رہے، وہ عملیات سیکھے بھی نہ، کیونکہ رزق حلال کمانا وہ بھی عین عبادت ہے، اور القاسب و حبیب اللہ، محنت مزدوری کرنے والا بھی اللہ کا دوست ہوتا ہے، تو ضروری نہیں کہ آپ عملیات سیکھیں تب آپ لوگوں کی خدمت کریں، تو آپ اس سے بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ الصمد سے خزانہ نکال سکتے ہیں کیا بزرگ کے سامنے؟ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی بھی عمل اس نیت سے کرتے ہیں کہ میں اس سے خزانے حاصل کر لوں گا تو لوگوں کو غلام بنا دوں گا، میرے خیال میں آپ اس کے اندر تباہی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ کوئی بھی آپ عمل کریں اللہ کی پاک رضا کے لیے کریں تو پھر انشاءاللہ رب العزت بہت ساری چیزیں آپ کو عطا کریں گے۔ چلہ کشی میں کیا کیا عمل کرنا پڑتا ہے؟ چلہ کشی کے اندر بہت ساری کیٹیگری ہیں، اس کے اندر پوری زندگی بھی ختم ہو جائے تو تب بھی آپ اس کے اندر اس کی گہرائی تک نہیں پہنچ سکتے۔ ہاں، اگر معالج بننا چاہتے ہیں تو اس کے اندر شروع میں ہم 2 عمل کرواتے ہیں جس سے آپ اتنا قابل ہو سکتے ہیں۔ آپ سر درد سے لے کر کینسر تک کے مریضوں کا، خاص طور پر جنات والے جو مریض ہیں، ان کی حاضری، ان کی تشخیص، یہ چیزیں ہم اس کے اندر سکھا دیتے ہیں۔ السلام علیکم، بہت سارے عاملین بولتے ہیں کہ قرآن کی ہر آیت کا موکل ہوتا ہے لیکن ہر آیات کا غلام ظاہر نہیں ہوتا، اس کی حقیقت کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میرے محترم، پہلی بات یہ کہ آپ غلام کہتے کس کو ہیں؟ آیت کا غلام سے مراد آپ کس کو لیتے ہیں؟ نمبر 2 پر کرنے والا ہو تو اس کا غلام بھی حاضر ہو جاتا ہے اور اس کے ساتھ ایگریمنٹ بھی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی تسلی کے لیے میں نے بتایا۔ لیکن دوسرے نمبر پر یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر آیت کا موکل ہے اور ہر بندے سے وہ سامنے آ جائے اور اس بندے سے قول و اقرار کرے۔ یہ ساری چیزیں اس کے استاد کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں، اس کی محنت کے اوپر کرتے ہیں۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کچھ لوگ ایک چلے کے اندر کامیاب ہوتے ہیں، کچھ 3 سال کا چلہ بھی کر دیتے ہیں۔ میرے پاس ایسے لوگوں کی کالیں، ایسے واٹس ایپ پر SMS آتے ہیں کہ میں سن کے حیران ہوتا ہوں کہ 11 سال سے ایک ہی چلہ کر رہے ہیں، کوئی کامیابی نہیں ہوئی۔ تو یہ ساری چیزیں اپنی پاکیزگی کے ساتھ، اپنے استاد کے کردار کے ساتھ ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت ان کو مقام دیتا ہے۔ ہاں، یہ ضرور ہے جو لوگ 10 سال کا، 11 سال کا، 3 سال کا، 4 سال کا چلہ کرتے ہیں نوری، اس کے اندر وہ اتنے ماہر اور اتنے قابل عامل بن جاتے ہیں تو جنات کو وہ ویسے ہی کڑا کے نکال دیتے ہیں، اور جنات ویسے بھی ان سے خوف کھاتے ہیں، کیونکہ جنات کو پتہ ہے جو بندہ 3 سال لگاتار مسلسل اور پراپر ایک چیز کے اوپر محنت کر سکتا تو وہ بندہ ہمیں چھوڑ بھی نہیں سکتا، اور اس بندے کا جب جنات کے سامنے نام جاتا ہے، یقین مانے گا کہ ان کے پد نکل جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ کہ اس بندے کو پاکیزگی کا تھوڑا سا خیال رکھنا چاہیے، اور جب وہ پاکیزگی کا خیال رکھے گا تو انشاءاللہ بہت سارے جنات، بہت سارے کام تو ویسے گھر بیٹھ کے بھی وہ دم کر کے بھی کر سکتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے جب وہ 3-4 سال گزار دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرے پاس جنات آنے چاہیے اور میں پیریان کا اسپیشلسٹ بن جاؤں، تو یہ چیزیں وہ ہوتی ہیں کہ اس کے اندر کچھ الگ معاملات ہو جاتے ہیں۔ بہرحال جو آپ کے سوالات ہیں آپ کو جواب مل گیا ہوگا، معذرت چاہتا ہوں، میرے خیال میں تقریباً 5 دن کے بعد ویڈیو آ رہی ہے، بس مصروفیت ہے، فاؤنڈیشن کے حوالے سے کچھ اس کے اندر معاملات ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہفتے میں 1 یا 2-3 ویڈیو ابھی آپ کو ملتی رہیں گی، اس کے لیے معذرت بھی چاہتا ہوں، آپ لوگوں کی محبت کے شکریہ، کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ زمادہ پر خاص دعاؤں کا ادا، خدا ہی پامان۔